औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस खूबसूरत सिफ़त की फ़जीलत, तौसीफ़ और सना बयान करने की सादत हासिल करेंगे, वो है रऊफ़ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाम मुबारक अल-रऊफ़ नहायत मेहरबान, बेहद शफ़क़त फरमाने वाले के मानी में आता है। कुरान मजीद में जिक्र है, सूरत तौबा आयत नंबर 128, बेशक तुम्हारे पास एक रसूल तशरीफ़ लाए, तुम ही में से तुम्हारी मुशक्क़त इन पर गरा गुजरती है, वो तुम्हारी भलाई के बड़े ख्वाहिशमंद हैं, ईमान वालों पर बहुत शफीक यानी रऊफ़ और मेहरबान रहीम हैं। लफ्ज़ रऊफ़ अल्लाह ताला की सिफ़ात मुबारका में से एक है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतौर ख़ास अता फरमाया गया। ये इस बात की दलील है कि अल्लाह ने अपने महबूब की शफ़क़त को अपनी सिफ़त से ताबीर किया। रऊफ़ वो हस्ती है जो सिर्फ ज़ाहिरी तौर पर नहीं बल्कि दिल की गहराइयों से अपनी उम्मत की भलाई चाहती है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का हर पहलू शफ़क़त, दरगुज़र, रहम और खैर ख्वाही से लबरेज था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रातों को उम्मत के लिए आँखों में आंसू लेकर दुआ करते, इनकी मग़फ़रत और हिदायत के लिए रब के हुज़ूर गिड़गिड़ाते। ये रऊफ़ी की सबसे आला मिसाल है। मदीना में जब बच्चे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते तो दौड़कर आपके करीब आ जाते। आप इनके सरों पर हाथ फेरते, इन्हें गोद में उठा लेते, गुलामों, यतीमों, बेवाओं और मसाकीन से ऐसा बर्ताव करते जैसे करीबी रिश्तेदार हो। मदीना में एक मुनाफिक था, अब्दुल्ला बिन अबी इब्न सलूल, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ साजिशों का सरदार था। इसने हमेशा आपकी दिल आज़ारी की, ग़ज़वा ओहद में फ़ौज को कमज़ोर किया और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर झूठा इल्ज़ाम लगाने वालों में शामिल रहा। जब वो मर गया तो उसका बेटा जो सच्चा मुसलमान था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, मेरे वालिद की मैयत है, आप जनाजा पढ़ा दें और अपनी कमीज़ अता फरमाएं ताकि हम इसे कफन दें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कमीज़ उतार कर दे दी, यहाँ तक कि नमाज जनाजा भी पढ़ाने को तैयार हो गए। सहाबा इकराम खुसूसन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हैरत से अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, वो तो मुनाफिक था। मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, मुझे इख्तियार दिया गया है, जब तक अल्लाह मुझे मना ना करे मैं इनके लिए दुआ करता रहूँगा। बिलाखिर सूरत तौबा की आयत नाजिल हुई जिसमें वाज़े तौर पर इनके लिए मग़फ़रत मांगने से मना कर दिया गया। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके लिए इस्तग़फ़ार करना छोड़ दिया। जंग बदर के बाद कुरैश के 70 अफराद कैद हुए, जिनमें कुछ सख्त दुश्मन और जालिम भी शामिल थे। इन कैदियों को मदीने लाया गया और सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इन्हें घरों में रखा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को सख्ती से ताकीद फरमाई कि इनके साथ अच्छा सलूक करें। सहाबा इकराम खुद खजूर खा लेते और कैदियों को रोटी पेश करते, जो उस वक्त की सबसे कीमती ग़िज़ा थी। एक कुरैशी कैदी ने बाद में गवाही दी, मैंने दुनिया के किसी फाते को दुश्मन के साथ ऐसा बर्ताव करते नहीं देखा जैसा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके साथियों ने हमारे साथ किया। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत से कैदियों को सिर्फ इस शर्त पर रहा फरमा दिया कि वो मदीने के बच्चों को लिखना पढ़ना सिखा दें। ना इंतकाम, ना गुस्सा, बल्कि तालीम को तरजीह देना, ये सरासर रऊफ़ी की आला तरीन मिसाल है। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करते हैं, हमने कैदियों के साथ एक औरत को देखा जो अपने बच्चे को तलाश कर रही थी। जब बच्चा मिला तो इसे अपने सीने से लगा लिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
کیا تم سمجھتے ہو کہ یہ عورت اپنے بچے کو آگ میں ڈالے گی؟ ہم نے عرض کیا نہیں، ہرگز نہیں۔ آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر اس عورت سے بھی زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا کہ آپ ہم پر ایسے مہربان تھے جیسے ماں اپنے ناتواں بچے پر ہوتی ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے زیادہ خندہ پیشانی والے، سب سے زیادہ نرم گو اور سب سے زیادہ مہربان دل والے انسان تھے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں جب ہمیں کسی دشمن کے لیے بد دعا کی خواہش ہوتی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے میں لعنت کرنے والا بنا کر نہیں بھیجا گیا، میں تو رحمت بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ صحیح مسلم شریف میں یہ حدیث درج ہے۔ یہ طرز عمل صحابہ اکرام کے دل میں بیٹھ گیا اور وہ جانتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رؤوف ہونا صرف الفاظ نہیں بلکہ ہر لمحے کی عملی تفسیر تھا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو 10 سال تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت کرتے رہے فرماتے ہیں میں نے 10 سال خدمت کی، کبھی بھی آپ نے یہ نہیں کہا کہ تم نے ایسا کیوں کیا یا ویسا کیوں نہیں کیا۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یاد کر کے اکثر روتے اور فرماتے کاش تم بھی دیکھتے کہ رحمت کا سمندر کیسا ہوتا ہے۔ تصوف کے نزدیک بھی الرؤوف نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باطنی حقیقت کو ظاہر کرتا ہے۔ وہ کہتے ہیں رحمت للعالمین کی تفسیر ہی رؤوف ہے۔ شیخ عبد الکریم جلیلی مصنف الانسان الکامل فرماتے ہیں رؤوف وہ ہے جو مخلوق کی اندرونی کیفیت تک رحم کے ساتھ پہنچتا ہے، اور یہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان ہے کہ آپ جسموں سے نہیں دلوں پر بھی مہربانی کرتے ہیں۔ صوفیہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رؤوفیت دل کی سطحی نرمی نہیں بلکہ روح کی گہرائیوں سے مخلوق کے دکھ کو محسوس کرنا ہے۔ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ کہتی تھیں میں نے ہر محبت میں غرض دیکھی مگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں صرف مخلوق کی بخشش کی طلب دیکھی۔ تصوف کے نزدیک الرؤوف کا مفہوم صرف دنیاوی رحم نہیں بلکہ آخرت میں بھی روحانی شفاعت، بخشش اور مقام محمود کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ حضرت مجدد الف ثانی فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رؤوفیت اس لیے ہے کہ وہ قیامت کے دن ہر امتی کو اپنا سمجھ کر بخشوانے کھڑے ہوں گے، یہی رؤوف کی معراج ہے۔ اہل تصوف کے ہاں راہ فنا پر چلنے والے مسافر جب خوف اور حیرت کا شکار ہوتے ہیں تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رؤوف ہونے کا وسیلہ پکڑتے ہیں۔ حضرت داتا گنج بخش رحمت اللہ لکھتے ہیں جو فقیر واصل نہیں ہوا وہ نہ واصل ہونے کی طاقت رکھتا ہے، وہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رؤوفیت میں چھپ جائے تو اللہ اس پر بھی کرم فرماتا ہے۔ صوفیہ اپنے کردار میں نبی کی رؤوفیت کو اپنانے کی کوشش کرتے تھے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی فرماتے تھے زندہ وہی ہے جو غیر کے زخم کو اپنا زخم سمجھے، جیسا کہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا۔ حضرت شبلی رحمت اللہ جنگل میں جانوروں کو بھی سلام کرتے اور فرماتے تم میرے نبی کے امتی ہو جو صرف انسانوں کے لیے نہیں بلکہ تمہارے لیے بھی رؤوف تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو بھی اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو آئیے مل کر درود پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد
وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صدق اللہ العظیم.